बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब सदर लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, जनाब सदर लाहौर बार एसोसिएशन, मैं ममनून हूँ जनाब लाहौर हाई कोर्ट बार एसोसिएशन का कि आज हमें यहाँ इकट्ठे किया है और मौका दिया है हमारे प्रेस के साथियों के साथ बात करने का, क्योंकि मुल्क इस वक्त जिस गहरे बहरान से आइनी बहरान से गुज़र रहा है वो पाकिस्तान की तारीख़ का एक बहुत ही बड़ा बाब है, जिसमें कि हम समझते हैं कि प्रोफेशनल ग्रुप ने हमेशा ज़ियाउल हक का ज़माना था, उसके बाद मुशर्रफ का ज़माना था, हर ऐसे दौर में जहाँ पर गैर जमहूरी और गैर आइनी काम हुए हैं, इस ग्रुप के नुमाइंदों ने हमेशा आइन की बालादस्ती के लिए, कानून की हुक्मरानी के लिए और अदलिया की आज़ादी के लिए, तीन बुनियादी मकासद के लिए हमेशा जस्तजू की है और अल्लाह ने मुख्तलिफ़ वक्तों में उसमें कामयाबी भी दी है। बड़े बड़े डिक्टेटर्स को यहाँ से जाना पड़ा, मुशर्रफ जैसे डिक्टेटर, ज़ियाउल हक जैसे डिक्टेटर, अयूब खान जैसे डिक्टेटर, इन सब को अपने वक्तों पे एक वक्त आया कि इतनी ज़्यादा इनमें फ़िरौनियत थी, इन फ़िरौनों को ये वकला की कोशिशों से निकाला गया, क्योंकि बात जो ज़रूरी है वो आइन की अमलदारी की है। आइन की अमलदारी में हमारा तजर्बा है, ना हमारे जर्नल्स जो हैं हमारी तारीख़ पे कभी आइन पर अमलदारी के लिए तैयार होते हैं, उन्हें अपने इक़्तिदार की ज़्यादा हवस होती है, और इसी तरह हमारे ब्यूरोक्रेट, हमारे सियासतदान जो उनके साथ कोऑपरेट करते हैं, और इसी तरह हमारे जजेस ने भी बाज़ औक़ात आइन पर अमलदारी पर अपना फ़र्ज़ नहीं निभाया। और अब एक बहुत ही संगीन वक्त आ गया है जिसमें कि हमारी जुडिशरी ने ये साबित करना है कि यही आइन की असल में डिफेंड करने के लिए, प्रिजर्व करने के लिए और उसको कायम दायम रखने के लिए जस्तजू करेंगे। मैं इस मामले में यहाँ मुख्तदर साहब तशरीफ़ फरमा है, मैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन को सलाम पेश करता हूँ, मैं इनका शुक्रिया अदा करता हूँ अपने सब दोस्तों की तरफ से कि इन्होंने 7 तारीख को 7 सितंबर को एक मुल्क की कन्वेंशन इस्लामाबाद में बुलाया है, जिसका टॉपिक ये है द कन्वेंशन टू प्रिजर्व, प्रोटेक्ट एंड डिफेंड द कॉन्स्टिट्यूशन। और हम इंशाअल्लाह ताला मैं सब दोस्तों से ये अपील करूँगा कि आप भरपूर शिरकत कीजिएगा 7 सितंबर को जो सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन का इस्लामाबाद में कन्वेंशन होगा। वो दर हकीकत पाकिस्तान भर के वकला की सोच का नुमाइंदा होगा। तो आज के हवाले से मैं ये अर्ज़ करना चाहता हूँ कि हमारे यही 3 बुनियादी मकासद हैं प्रोफेशनल ग्रुप के, जिसके लिए हम स्ट्रगल करते रहे हैं, जिस बुनियाद के ऊपर हमारे कैंडिडेट्स हमेशा वकला के पास गए हैं, और आज भी हम और हमारे जितने भी उम्मीदवार हैं सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशंस के हों, हाई कोर्ट बार एसोसिएशन, लाहौर बार के और मुतअद्दिद बार एसोसिएशंस के, हम इसी बयानिए के ऊपर अपना इलेक्शन लड़ेंगे। किसी ने अपनी ज़ात की के लिए, मफाद के लिए कोई काम नहीं करना, वो प्रोफेशनल ग्रुप के सोच के मुनाफी होगा। तो अब इन 3 बुनियादी मकासद का हम वजाहत से बयान करना चाहते हैं ताकि ये क्लियर हो जाए आज के बहरान में कि हमारा आइन की सरबलंदी से, हमारा कानून की हुक्मरानी से और अदलिया की आज़ादी से क्या मानी है। तो कानून, जब आइन की बालादस्ती हम कहते हैं तो हम समझते हैं कि पाकिस्तान के तमाम तर अफराद, तमाम तर अदारे आइन के ताबे हैं और उससे ज़रा बराबर रूगर्दानी नहीं कर सकते। कोई भी अदारा हो, वो मुकन्ना हो, चाहे वो अदलिया हो, चाहे वो इंतज़ामिया का कोई भी अदारा हो, वो अपने आप को आइन से बालातर नहीं समझ सकता। वो सब आइन के ताबे हैं और उस पर मुकम्मल तौर पर अमल करने के पाबंद हैं। दूसरा, आइन में जो वैल्यूज़ दी हैं हमारे लिए पिछले 75-76 साल से, वो ये है कि हम जमहूरियत, जमहूरी इक़्तिदार और सिविलियन बालादस्ती में बिलीव करते हैं। इस वक्त के हवाले से और पाकिस्तान की 75 साल तारीख़ के हवाले से वकला का हमेशा यही मौक़िफ़ रहा है कि कोई अदारा अपने आप को दूसरे अदारों से बालातर नहीं समझ सकता। लिहाजा इस मुल्क में आइन के मुताबिक सिविलियन सुप्रीमेसी के लिए हम खड़े हैं। हम वजाहत से ये कहना चाहते हैं क्योंकि इस वक्त इस नैरेटिव को बहुत ज़्यादा भुलाया जा रहा है, क्योंकि अजीब बहस चल रही है, 90 दिन नहीं हो सकते, 120 दिन में हो सकते हैं, 240 दिन में हो। इसकी किसने इजाज़त दी है आपको कि आइन जो हम सब का
ایک جو پاکستان کے سب سے اہم جو دستاویز ہے اس سے بالا تر ہو سکے. یعنی مثال کے طور پر جو آج ایک آپ نے الیکشن کمیشن کی طرف سے یا موجودہ جو ایک حکومت ہے اس کی طرف سے کہا ہے کہ الیکشن یعنی ہم آئین کو جو ہے پس پردہ ڈال سکتے ہیں، حالانکہ آرٹیکل 48 واضح طور پہ کہتا ہے کہ جب بھی اسمبلی ڈیزالو ہوتی ہے تو صدر اگر کرتا ہے تو وہ 90 دن میں اپنا ڈیٹ دینے کا پابند ہے. اس کو آپ اسی طرح دوسری جو اس کے حوالے سے ہماری گزارش ہے کہ مسلح فوج اور ان کے افسران، ہر لیول کے افسران جو ہیں وہ آئین کی پیداوار ہیں. آپ کی ہماری آرم فورسز جو ہیں یہ آئین کی وجہ سے ہیں، آئین کے آرٹیکل 243 44 45 وغیرہ. لہٰذا یہ نہ سمجھا جائے کہ وہ آئین سے بالا تر ہیں. لہٰذا ہم واضح کرنا چاہتے ہیں کہ ہماری مسلح افراد آئین کے تابع ہیں اور آئین سے روگردانی نہیں کر سکتی، اور ان پر فرض ہے کہ آئین کے اندر رہتے ہوئے یہ پاکستان میں اپنے اہم فرائض انجام دے. اور اس کے ساتھ سب سے اہم چیز یہ ہے وہ یہ ہے کہ وہ کسی طور پر بھی سیاست میں کسی انداز سے بھی انوالو نہیں ہو سکتی. ہر آرم فورسز کا شخص کسی بھی رینک کا کیوں نہ ہو، آئین میں واضح طور پر اس کی اوت دی ہوئی ہے. اس اوت میں کہا ہوا ہے کہ میں کسی انداز سے بھی سیاست میں ملوث نہیں ہوں گا. تو لہٰذا ہم کال کرتے ہیں اپنے بھائیوں کو، اپنے سپاہیوں کو جن سے ہمیں بہت محبت ہے، کہ آپ آئین میں اپنی اوت کی پابندی کریں اور اس پر قائم رہیں. دوسرے قانون کی حکمرانی سے ہم کیا سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے تمام شہری ان کے حقوق برابر ہیں، سب برابر ہیں، کوئی کسی سے بالا تر نہیں ہے، کوئی خصوصی شخص نہیں ہے، کسی کو رعایت کی اجازت نہیں ہے دوسرے. لہذا آئین کی قانون کی حکمرانی کا مطلب ہے سارے پاکستان کے شہری برابر ہیں، اور ہر شہری آئین کے تحت عدالتوں کے سامنے پیش ہونے کا پابند ہے. یہ نہیں ہو سکتا کہ کچھ اس سے بالا تر ہو جائے. اور فوجی عدالتیں جو ہیں وہ آئین کے خلاف ہیں. کسی سویلین کو فوجی عدالتوں میں آپ ٹرائی نہیں کر سکتے، وہ کھلم کھلا آئین کی، اور اس حوالے سے سپریم کورٹ کے فیصلوں کی نفی ہوگی اگر آپ سویلینز کو کسی بہانے سے کسی حساب سے ان کو کوشش کریں کہ فوجی عدالتوں میں پیش کرنا. وکلا نے ہمیشہ فوجی عدالتوں کی مخالفت کی ہے. وہ ایوب خان کا زمانہ ہو، وہ ضیاء الحق کا زمانہ ہو جو بہت ظالمانہ زمانہ تھا، جس زمانے میں فوجی عدالتوں نے ہمارے ساتھ 8 سال جو کیا ہے، یہ صرف وکلا تھے اس دور میں جو میرے ہم اثر لوگ جانتے ہیں، جنہوں نے ہر وقت ان کی مخالفت کی ہے، فوجی عدالتوں کے کو ماننے سے انکار کیا ہے. اور ہم پھر کہ آپ پاکستان کی تاریخ سے سبق حاصل کرو. ہم کسی صورت بھی فوجی عدالتوں میں سویلین کے ٹرائل کو نہیں ایکسیپٹ کریں گے. پاکستان بھر کے وکلا اس کے اوپر اکٹھے ہیں اور انشاءاللہ تعالیٰ اکٹھے رہیں گے، اور جو بھی ہمیں کرنے کی ضرورت ہوگی اس معاملے میں کریں گے. اور سویلین اتھارٹی کو تنخواہ ملتی ہے، سیاستدان بطور وزیر کے پیسے وصول کرتے ہیں، تو یہ شہریوں کے ٹیکس کی وجہ سے، وہ ٹیکس سے یہ پیسے وصول کیے جا رہے ہیں. اور اس لیے ضروری ہے یہ ہماری طرف سے واضح کہ جتنی بھی رعایت لی جا رہی ہے اس کو ختم کیا جائے. کسی کو کوئی حق نہیں، وہ کوئی بھی ہو، کہ وہ مفت کا پیٹرول لے، مفت کی بجلی استعمال کرے، مفت کی گیس استعمال کرے. یہ پبلک ایکسچیکر سے یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے. 30,000 تنخواہ لینے والا تو بیچارہ 300 روپے کا لیٹر پیٹرول ڈلوائے اپنے موٹر سائیکل میں، اور ہمارے جج، ہمارے جرنیل 500 لیٹر مہینے کا مفت کا خرچ کر لیں. یہ ہم پر، پاکستان کے سارے ٹیکس پیئر پر ایک بہت بڑا برڈن ہے. اسی طرح مفت کی بجلی جس پر لوگوں نے خودکشیاں شروع کر دی ہیں بیچاروں نے مجبور ہو کر، اور ہمارے جو ہیں یہ جرنیل، ججز اور اس قسم کے جو بڑے بیوروکریسی میں لوگ ہیں وہ مفت کی بجلی استعمال کریں.